कुछ लोग नेकियां करते हैं और कुछ लोग नेकियां बेचते हैं। क्या कभी आपने सोचा है कि बिल गेट्स दुनिया का अमीर तरीन बंदा पाकिस्तान में चैरिटी के लिए कितने अरबों डॉलर दे चुका है और वो कहता है कि मैंने पोलियो को फ्री करवाना है पाकिस्तान से। अरबों रुपए खर्च करने के बाद कभी ये नहीं बोला कि आओ मेरे साथ तस्वीर खिंचाओ और मुझे दुआएं दो। मगर यहाँ पाकिस्तान में कुछ लोग ना बिल गेट्स जितने अमीर हैं और ना बिल गेट्स जितना उन्होंने पैसा खर्च किया है, और ऐसे लोग अगर एक प्लेट खाना भी देते हैं तो कैमरा ऑन करके देते हैं, और अगर किसी गरीब को कंबल दे रहे हैं साथ में ये भी कैप्शन लिख देते हैं कि आज हमने नेकी की। क्या ये असल नेकी थी या शोहरत हासिल करने का एक बहाना था? अगर आप वाकई में चाहते हैं कि मैं ऐसी चीजों के ऊपर पर्दा उठाऊं और आपके सामने पेश करूं तो हमारी वीडियो को एंड तक देखिएगा, क्योंकि ये वीडियो आपकी सोच बदलने वाली है। हैं कवाकिब कुछ नजर आते हैं कुछ, ये मैं लोगों के बारे में एक छोटी सी मैंने 2 लाइनें बयान की हैं कि वो अंदर से कुछ और नजर आते हैं, बाहर से कुछ और नजर आते हैं। पाकिस्तान में बहुत ज्यादा चैरिटी होती है, लोगों को बहुत ज्यादा ज़कात सदके खैरात दिए जाते हैं, लेकिन अगर इतना कुछ दिया जाता है, ये मुल्क आखिरकार गरीब क्यों है? ये तो इस्लामी मुल्क है, और ऐसा इस्लामी मुल्क है कि इसके मस्जिदों के बाहर हमारी जूतियां महफूज नहीं है, और तो और हमारे पास सबसे ज्यादा मदारस हैं, उलमा हैं और हाफिज हैं, लेकिन सबसे ज्यादा दीन से दूर भी हम लोग हैं। हमारे यहाँ चैरिटी भी सबसे ज्यादा होती है, लेकिन उसमें सबसे ज्यादा हिस्सा लेने वाले भी अमीर लोग होते हैं। और फिर भी अगर हम इस चैरिटी के बरक्स देखें तो ये एक चैरिटी नहीं होती, ये एक तमाशा होता है जो मुंह पर तमाचा दे मारता है। जैसे बंदर को डगडगी दिखाकर नचाया जाता है ना, हमारी आवाम को पैसा दिखाकर नचाया जाता है। पिछले चंद सालों से यही कुछ होता आ रहा है कि गरीब की जो इज्जत है उसको नंगा करके सोशल मीडिया पर दिखाया जाता है, और गरीब के वकार की कोई भी कदर नहीं करता। चैरिटी करने का इतना ज्यादा शौक है तो तमाशा लगाने की क्या जरूरत होती है? अल्लाह ने अगर आपको इतनी इस्तात दी है तो चौराहे पर बिठाकर लोगों को दिखाने के लिए आप लोग उनको खाना क्यों खिलाते हैं? गरीब की भी सेल्फ रेस्पेक्ट होती है, उसकी भी सेल्फ रेस्पेक्ट का ख्याल रखना चाहिए। यहाँ पर मैं एक आपको कहानी बताता हूँ कि एक गरीब बुजुर्ग बाबा अगर बाजार से गुजर रहा हो, वहां पर कोई ना कोई चावल बांट रहा होता है, भागे भागे वहां पर 3-4 बंदे आ जाते हैं और कहते हैं कि बाबा ये लो चावलों की प्लेट। और एक बंदा सामने खड़ा होता है, वो कहता है भाई इधर देखो, मैं कैमरे से तस्वीर बना रहा हूँ। बाबा भी बेचारा क्या सोचता होगा कि भूख ने आखिर मेरी इज्जत ही खराब कर दी। बाबे को कहते हैं बाबा कैमरे में देखें और स्माइल पास करें। बाबे के दिल ही दिल में इतने अरमान होते हैं, वो दिल के अंदर रो रहा होता है, लेकिन उससे भूख भी बर्दाश्त नहीं हो रही होती। जो गरीब बाबा होता है वो शर्म से सर नीचे कर लेता है। ये जो बाबे होते हैं ये भूखे जरूर होते हैं, इनकी भी इज्जत होती है, आखिर इनके भी दिल के अरमान होते हैं जो आप सोशल मीडिया पर लाकर इनको नंगा कर देते हैं और पूरी दुनिया इनको बैठकर देखती है। अगर आप लोग वाकई में इनकी हेल्प करना चाहते होते हैं तो यूं तमाशा बनाकर ना दिखाया करें। और फिर ये लोग ये भी कहते हैं चाचा हमें दुआ दो। गरीब भी कहता होगा कि ऐसी दुआएं कहाँ लगती हैं, इनके दिल से तो आहें निकलती होंगी। एक चावल की प्लेट के ऊपर ये हजारों लाखों लाइक लेकर जाएंगे, और ऐसे लोगों को सोशल मीडिया पर लाखों लाइक मिलियन व्यूज मिल जाते हैं, और जो गरीब की इज्जत चली जाती है वो वापस नहीं मिलती। मगर क्या करें, हम मुसलमान तो एक तमाशाई हैं, और ऐसी प्रमोशन शेमफुल प्रमोशंस होती हैं, मगर हमें फिर भी शर्म नहीं आती। बहुत सारे लोग अच्छे भी हैं, मैं ये नहीं कह रहा कि बहुत सारे लोग बुरे भी हैं, मगर जहां अच्छे लोग होते हैं वो लोग तमाशा नहीं करते हैं। और आपको ये बताऊं कि हजरत उस्मान के दौर में ज़कात का दौर जब अरूज पर था तो वहां पर चैरिटी लेने वाला कोई नहीं था। भाई हमारे मुसलमान ऐसे थे, और आज देखो जिस लाइन में गरीब खड़ा होता है अमीर उससे भी आगे खड़ा होता है, वो भी खैरात लेने आगे पहुंच जाता है। जहां पर गरीब का हक होता है वहां पर पहले अमीर मार लेता है। हम इस चीज के हक में है कि गरीब की मदद करनी चाहिए, उसका साथ देना चाहिए, और हमारा दीन इस्लाम भी हमें इस चीज का हुक्म देता है। और साथ ही साथ हमें इन गरीबों की इज्जत नफ्स का भी ख्याल रखना आना चाहिए। और जो ऐसी प्रमोशन के पीछे आते हैं वो लोगों को खिला नहीं रहे होते, उनको तंग कर रहे होते हैं, उनको जलीलो खार कर रहे होते हैं। दूसरी साइड पर अगर मैं अच्छे लोगों की बात करूं, इस मुल्क में अच्छे लोग भी बहुत ज्यादा हैं जिनको हम जानते भी नहीं है और जो हमारे सामने भी नहीं आते। अगर कोई अच्छा काम करते हैं तो वो बताते नहीं है कि हम अच्छा काम कर रहे हैं। लाखों करोड़ों रुपया वो लोगों को चैरिटी के लिए दे रहे हैं, लेकिन वो सामने ही नहीं है। और अगर यहाँ पर मैं बिल गेट की बात करूं, दुनिया का अमीर तरीन बंदा है जिसे आप सब लोग जानते हैं, वो बंदा चैरिटी के लिए बहुत ज्यादा काम करता है, लेकिन आज तक वो किसी गरीब के पास नहीं गया कि मैंने तुम्हें इतने पैसे दिए, सामने से तस्वीर बनाई हो और सोशल मीडिया पर डाल दी हो। उसने कभी किसी के साथ तस्वीर नहीं बनाई और ना ही उसने सोशल मीडिया पर पोस्ट कर दी है। उसको पता है कि इंसान की इज्जत नफ्स जो होती है इंसान को कितनी ज्यादा प्यारी होती है। बहुत सारे लोग बिल गेट जितने अमीर भी नहीं है, लेकिन वो फिर भी अगर 10 रुपए ज़कात देते हैं तब भी सोशल मीडिया पर बात चढ़ा देते हैं। मैंने देखा था एक गाँव में साबुन की चक्कियां बांटी जा रही थी, वहां एक बुजुर्ग को एक साबुन की चक्की 4 बंदे दे रहे थे। हमारे तो हालात ऐसे हैं। खैर इसी के साथ अगर हम बात करें मलिक रियाज की, मलिक रियाज आपको पता है बहुत ज्यादा अमीर बंदा है, उसको आवाम अच्छे तरीके से भी जानती है, बुरे तरीके से भी जानती है। मैं आपको मलिक रियाज के नाम पर एक चीज समझाना चाहता हूँ कि ये लोग बुरे काम करते हैं, लोगों के प्लाट के ऊपर कब्जे कर लिए, लोगों की जायदादें हड़प ली, उनको जोर जबरदस्ती जबर कर दिया। मलिक रियाज ने ऐसी बहुत सारी जमीनें अपने कब्जे में अपने पास रख ली, और
اس کے بعد یہ بندہ جب چیریٹی میں کام ہو رہا ہوتا ہے، جیسے ہم سوشل میڈیا پر دیکھتے ہیں کہ کسی کو 10 لاکھ کی ضرورت ہے، کسی کو 50 لاکھ کی ضرورت ہے، کوئی بیمار ہے تو اس کی ہیلپ کر دی، یہ لوگ سوشل میڈیا پر آتے ہیں اور کہتے ہیں میں اس بندے کو 20 لاکھ دینے کو تیار ہوں، میں اس بندے کو 10 لاکھ دینے کو تیار ہوں۔ یہ بندے پھر وائرل ہو جاتے ہیں کیونکہ سوشل میڈیا ان کو اٹھا دیتا ہے کہ ملک ریاض اس بندے کی ہیلپ کر رہا ہے، ملک ریاض اتنا اچھا ہے، اور جو ان کی ڈارک ریئلٹی ہوتی ہے وہ ہمارے پاس چھپ جاتی ہے، کیونکہ سوشل میڈیا ایک ایسی چیز ہے، یہ ڈارک ریئلٹی کو چھپانا چاہے بھی چھپا سکتا ہے، دکھانا چاہے بھی دکھا سکتا ہے، لیکن ہر کسی کا اپنا ایک طریقہ ہے کہ وہ اپنے آپ کو کس طریقے سے دکھاتا ہے۔ لیکن ہماری جو عوام ہے وہ بیچاری اتنی زیادہ معصوم ہے، ان کو ان کے ڈارک چہرے نظر نہیں آتے۔ اب شوکت خانم دیکھ لیں، کتنا بڑا کینسر ہسپتال ہے، اس میں کروڑوں اربوں روپے کی فنڈنگ آ رہی ہے، آخر کہاں سے آ رہی ہے؟ کبھی کسی نے بتایا ہے کہ میں شوکت خانم میں اتنی زیادہ فنڈنگ دے رہا ہوں؟ کبھی کسی نے یہ شو آف کروایا کہ مریض کے ساتھ جا کر تصویر بنائی ہو اور سوشل میڈیا پر ڈال دی ہو کہ ہم نے یہ ہسپتال بنایا تھا، ہم اس کے پیروکار ہیں؟ مگر نہیں، یہ لوگ ایسے لوگ ہیں کہ چھپ چھپا کر وہ ہیلپ کر رہے ہیں، اور ہمیں آج تک پتہ نہیں ہے کہ کون لوگ ہیں، کہاں ہیں، ان کے بزنس کیا ہیں، کیا کام کرتے ہیں، مگر پھر بھی شوکت خانم ہسپتال چل رہا ہے۔ ایک یہ بات تو ہے کہ وہ بڑے بڑے بزنس مین ہوتے ہیں، لیکن ان کو پتہ ہوتا ہے کہ جو غریب ہیں ہم ان کی عزت خراب کرنے نہیں آئے۔ اور ایک اور بات، اگر کچھ لوگ چیریٹی کرتے بھی ہیں تو وہاں پر کرتے ہیں جہاں پر لوگوں کو ضرورت ہو۔ پاکستان میں ایسے بہت سے شہر ہیں جو بھوک سے مر رہے ہیں، جن کے پاس آلریڈی کھانے کو بہت کچھ ہوتا ہے، ہم پھر بھی وہاں جا کر اپنے افطار ڈنر لگا دیتے ہیں، وہاں پر چیریٹی کے لیے لوگوں کی ہیلپ کرنا شروع کر دیتے ہیں، اور جہاں پر ضرورت ہوتی ہے ہم لوگ وہاں پر جاتے ہی نہیں ہیں۔ پاکستان میں تھر جیسے کتنے کتنے چھوٹے علاقے بھی موجود ہیں جہاں پر چیریٹی کی ضرورت ہے، جہاں چیز پہنچنی چاہیے ہوتی ہے وہاں پر ضرورت جاتی نہیں ہے۔ خیر، اسی کے ساتھ یہ بھی کہوں گا کہ پاکستان مانگنے والا ملک نہیں تھا، لیکن یہ اب مانگنے والا ملک بن گیا ہے۔ دنیا میں آپ کہیں بھی چلے جائیں، پاکستانی آپ کو ہر جگہ ملیں گے اور ہر جگہ مانگتے ہوئے نظر آئیں گے۔ سعودی عرب میں چلے جائیں، دبئی میں چلے جائیں، بھائی یہ چھوٹے چھوٹے ٹپے پر بیٹھے ہوئے ہیں اور ہاتھ پھیلائے بیٹھے ہوتے ہیں۔ ہم نے دیکھا ہے دنیا میں پاکستان اس لیے تو ذلیل و خوار ہو رہا ہے، ہمارے ملک کا امیج کچھ لوگوں نے بہت زیادہ نیست و نابود کیا ہوا ہے۔ ہمارے ملک کے لوگ بہت زیادہ محنت کش تھے، بہت زیادہ ہارڈ ورک کرتے، وہ کہتے تھے کہ جب تک میں ایفرٹ نہیں کروں گا، اپنی کوشش نہیں کروں گا، میں کسی سے پیسہ بھی نہیں لیتا۔ اب یہ ہے کہ ہر بندہ چاہتا ہے کہ میں دوسروں کا پیسہ ہتھیاؤں، خود محنت کچھ بھی نہ کروں۔ اور پاکستان میں جو امیر طبقہ ہے وہ امیر سے امیر ہوتا جا رہا ہے، غریب بندہ غریب سے غریب تر ہوتا جا رہا ہے۔ کیوں؟ پاکستان میں جو امیر لوگ ہیں، اگر کہیں پر زکات دی جا رہی ہوتی ہے تو امیر لوگ سب سے پہلے آگے آگے کھڑے ہوتے ہیں، وہ غریبوں کا حق پہلے کھا جاتے ہیں۔ جو چیز غریبوں تک پہنچنی چاہیے تھی وہ ان تک پہنچتی نہیں ہے، کیونکہ پہلے امیروں نے کھا لیا ہوتا ہے اور اپنے پیٹ بھر لیے ہوتے ہیں۔ اس طرح اگر ایک طرف سے دیکھا جائے تو ہم غریبوں کا حق کھا رہے ہیں، اور جس کا مال تھا اس تک پہنچے نہیں، ہم اس کا حق کھا جائیں تو قیامت والے دن اس کے بارے میں حساب ضرور ہوگا۔ قیامت کے دن یہ بھی پوچھا جائے گا کہ کیسے کمایا، کیسے کھایا اور کہاں خرچ کیا، مگر ہم لوگ بے خبر ہیں اور اپنے بنگلے بھر رہے ہیں۔ خیر، ان سب کے بعد یہ نظر آتا ہے کہ غریب کو بیچا جا رہا ہوتا ہے، غریب فار سیل لگے ہوئے ہیں، غریب کی عزت کی پرواہ بھی نہیں ہے، غریب سے ہر چیز ہی چھن گئی، صرف اس کے پاس ایک ہی چیز بچی ہوئی تھی اور وہ تھی عزت نفس۔ ان سوشل میڈیا نے وہ بھی اس کی ختم کر دی۔ سوشل میڈیا پر جتنے بھی امیر لوگ ہیں وہ یہ دکھاتے ہیں کہ ہم غریبوں کی مدد کر رہے ہیں، ان کے ساتھ تصویریں بنا رہے ہوتے ہیں، آخر وہ اپنے آپ کو اچھا دکھانے کی کوشش کر رہے ہوتے ہیں، کیونکہ میں نے آپ کو پہلے بتایا کہ ان کی ڈارک ریئلٹی کچھ اور ہوتی ہے، حقیقت میں وہ اچھے انسان نہیں ہوتے۔ کبھی آپ نے سوچا ہے کہ آخر ان لوگوں کے پاس اتنا پیسہ آ رہا ہے کہاں سے آ رہا ہے، انہوں نے کیسے کمایا ہے؟ مگر ہم نہیں سوچتے۔ یہ لوگ چیریٹی کرتے اس لیے کہ خود کو چھپایا جائے۔ ایٹ دی اینڈ اس پوڈ کاسٹ کو اینڈ کرنے سے پہلے میں آپ لوگوں کو یہ کہوں گا کہ اگر ہمارے پاس پیسہ نہیں ہے، گھر نہیں ہے، دولت نہیں ہے تو اپنی عزت نفس مت بیچو۔ آپ کی عزت نفس بہت زیادہ قیمتی ہے، خود ایفرٹس کرو اور اللہ کی ذات پر یقین کرو، کیونکہ وہ جو ذات ہے انسان کو آزماتی ضرور ہے لیکن وہ انسان کو دیتی بھی ہے۔ اس طرح اگر آپ ہر وقت ہاتھ پھیلائے مانگتے رہیں گے تو آپ کی عزت نفس مجروح ہوتی رہے گی اور آپ کی جو بچی کچھ عزت ہے وہ سیل ہوتی رہے گی۔ اسی کے ساتھ مجھے دیجیے اجازت۔ اگر آپ کو میری ویڈیو اچھی لگی ہے تو میرے ویڈیو کو لائک، کمنٹ، سبسکرائب ضرور کیجیے گا۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔